कबा जो अल्लाह ताला का अज़मतों और बुजुर्गी वाला घर है। इसकी पहली तामीर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दौर में हुई, जबकि इसकी दूसरी तामीर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम ने की, और इसकी चौथी तामीर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद मुबारक में हुई। और इस तमीर में कौन कौन से ख़ास वाक़यात पेश आए, वो सारा कुछ जानने के लिए मेरे साथ जुड़े रहिएगा इसी चैनल पर, जिसका नाम है एस दीनी स्टोरीज। प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 35 साल हुई तो मक्का मुकरमा में एक ज़बरदस्त किस्म का सैलाब आया। कुरैश ने सैलाब से महफूज रहने के लिए एक बंद बना रखा था, मगर ये सैलाब इस कदर ज़बरदस्त था कि बंद तोड़कर काबे में दाखिल हो गया। पानी के ज़बरदस्त रेले और पानी के अंदर जमा होने की वजह से काबे की दीवारों में शिगाफ पड़ गए। इससे पहले भी एक मरतबा ये दीवारें आग लग जाने की वजह से कमज़ोर हो चुकी थी। वो वाक़या इस तरह बयान किया जाता है कि एक मर्तबा एक औरत काबे को धूनी दे रही थी कि इस आग में से एक चिंगारी उड़कर काबे के पर्दों तक पहुंच गई। इससे पर्दों को आग लग गई और दीवारें तक जल गई। इस तरह दीवारें बहुत कमज़ोर हो गई थी। यही वजह थी कि सैलाब ने इन कमज़ोर दीवारों में शिगाफ कर दिए। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने काबे की जो दीवारें उठाई थी वो 9 गज़ ऊंची थी। इन पर छत नहीं थी। लोग काबे के लिए नजराने वगैरह लाते थे। ये नजराने कपड़े और खुशबुएं होती थी। काबे के अंदर जो कुआं था, ये सब नजराने इस कुएं में डाल दिए जाते थे। कुआं अंदरूनी हिस्से में दाएं तरफ था। इसको काबे का खजाना कहा जाता था। काबे के खजाने को एक मर्तबा एक चोर ने चुराने की कोशिश की। चोर कुएं ही में मर गया। इसके बाद अल्लाह ताला ने इसकी हिफाजत के लिए एक सांप को मुकर्रर कर दिया। ये सांप कुएं की मुंडेर पर बैठा रहता था, किसी को खजाने के नज़दीक नहीं आने देता था। कुरैश भी इससे खौफ ज़्यादा रहते थे। जब काबे की दीवारों में शिगाफ पड़ गए और नए सिरे से इसकी तामीर का मसला पेश आया, तो अल्लाह ताला ने एक परिंदे को भेजा और वह सांप को उठाकर ले गया। ये देखकर कुरैश के लोग बहुत खुश हुए। अब उन्होंने नए सिरे से काबे की तामीर का फैसला कर लिया और प्रोग्राम बनाया कि बुनियादें मजबूत बनाकर दीवारों को ज़्यादा ऊंचा उठाया जाए। इस तरह दरवाजे को भी ऊंचा कर दिया जाए ताकि काबे में कोई दाखिल ना हो, सिर्फ वही शख्स दाखिल हो जिसे वो इजाज़त दे। उन्होंने पत्थर जमा किए। हर कबीला अपने हिस्से के पत्थर अलग जमा कर रहा था और चंदा भी जमा कर रहा था। अब उन्होंने चंदे के लिए ये ऐलान कर दिया कि चंदे में पाक कमाई दी जाए, नापाक कमाई नहीं होगी। मसलन तवाफ़ों की आमदनी, सूद की कमाई, दूसरों का माल गज़ब कर कर हासिल की गई दौलत चंदे में नहीं दी जाएगी, और पाक कमाई उन्होंने बिला वजह नहीं दी। इसके लिए भी उनके साथ एक वाक़या पेश आया। वो वाक़या कुछ इस तरह था कि कुरैशी सरदार अबू वहीब उमर बिन आबिद ने जब ये काम शुरू करने के लिए एक पत्थर उठाया, तो पत्थर इसके हाथ से निकलकर फिर इसी जगह पहुंच गया जहां से इसे उठाया गया था। इस पर कुरैशी हैरान परेशान हुए। आखिरकार वहीब खड़ा हुआ और बोला, ए ग्रोह कुरैश, काबे की बुनियादों में सिवाय पाक माल के कोई दूसरा माल शामिल मत करना। बैतुल्लाह की तामीर में किसी बदकार औरत की कमाई, सूद की कमाई या ज़बरदस्ती हासिल की गई दौलत हरगिज़ शामिल ना करना। यह वहीब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद हज़रत अब्दुल्ला का मामू था और अपनी कौम में एक शरीफ आदमी था। जब कुरैश के लोग खाना काबा की तामीर के लिए पत्थर ढो रहे थे, तो इनके साथ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पत्थर ढोने में शरीक थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पत्थर अपनी गर्दन पर रख कर ला रहे थे। तामीर शुरू करने से पहले कुरैश के लोगों ने खौफ महसूस किया कि दीवारें गिरने से कहीं इन पर कोई मुसीबत ना नाजिल हो जाए। आखिर एक सरदार वलीद बिन मुगीरा ने कहा, काबे की दीवारें गिराने से तुम्हारा इरादा इस्लाह और मुरम्मत का है, ये इसको खराब करने का। जवाब में लोगों ने कहा, जाहिर है हम तो मुरम्मत और इस्लाह चाहते हैं। ये सुनकर वलीद ने कहा, तब फिर समझ लो अल्लाह ताला इस्लाह करने वालों को बर्बाद नहीं करता। वलीद ने ही गिराने के काम की इब्तदा की, लेकिन इसने भी सिर्फ एक ही हिस्सा गिराया ताकि मालूम हो जाए कि इन पे कोई तबाही तो नहीं आई। जब वो रात खैरियत से गुजर गई, तब दूसरे दिन सब लोग इसके साथ शरीक हो गए और पूरी इमारत गिरा दी, यहाँ तक कि इसकी बुनियाद तक पहुँच गए। ये बुनियाद इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हाथ की रखी हुई थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बुनियादों में सब्ज़ रंग के पत्थर रखे थे। ये पत्थर ऊँट के कोहान की तरह थे और एक दूसरे से जुड़े हुए थे। इन लोगों के
کے لیے ان کو توڑنا بہت مشکل ثابت ہو رہا تھا، مگر بالآخر وہ اسے توڑنے میں کامیاب ہو گئے۔ اب اس کی چھت کی اور دیواروں کی تعمیر کا مسئلہ پیش آیا۔ اس کے لیے ان کو ایک لکڑی کی ضرورت تھی۔ لکڑی کا مسئلہ اس طرح حل ہوا کہ ایک جہاز عرب کے ساحل سے آ کر ٹکرا گیا۔ آج کل اس مقام کو جدہ کا ساحل کہا جاتا ہے۔ یہ پہلے یہ مکہ کا ساحل کہلاتا تھا، اس لیے کہ مکہ کے قریب ترین ساحل یہی تھا۔ ساحل سے ٹکرا کر جہاز ٹوٹ گیا۔ وہ جہاز کسی رومی تاجر کا تھا۔ اس جہاز میں شاہ روم کے لیے سنگ مرمر، لکڑی اور لوہے کا سامان لے جایا جا رہا تھا۔ قریش کو اس جہاز کے بارے میں پتہ چلا۔ یہ لوگ وہاں پہنچے اور لوگوں نے لکڑی خرید لی۔ اس طرح چھت کی تعمیر میں اس لکڑی کو استعمال کیا گیا۔ آخر خانہ کعبہ کی تعمیر کا کام حجرہ اسود تک پہنچ گیا۔ اب یہاں ایک نیا مسئلہ پیدا ہو گیا۔ سوال یہ پیدا ہوا کہ حجرہ اسود کون اٹھا کر اس کی جگہ پر رکھے گا؟ ہر قبیلہ یہ فضیلت حاصل کرنا چاہتا تھا۔ یہ جھگڑا اس حد تک بڑھا کہ مرنے مرانے تک نوبت آ گئی۔ لوگ ایک دوسرے کو قتل کرنے پر ٹل گئے۔ قبیلہ عبدالدار نے تو قبیلہ عدی کے ساتھ مل کر ایک برتن میں خون بھرا اور اس میں اپنا ہاتھ ڈبو کر کہا، حجرہ اسود ہم رکھیں گے۔ اس طرح دوسرے قبیلے بھی اڑ گئے، تلواریں نیاموں سے باہر نکل آئیں۔ آخرکار وہ سب بیت اللہ میں جمع ہوئے۔ ان لوگوں میں ابو امیہ بن مغیرہ تھا، اس کا نام حذیفہ تھا۔ قریش کے پورے قبیلے میں یہ سب سے زیادہ عمر والا تھا اور حضرت ام المومنین سیدہ ام سلمہ رضی اللہ عنہا کا باپ تھا۔ قریش کے انتہائی شریف لوگوں میں سے تھا۔ مسافروں کو سفر سامان، کھانا وغیرہ دینے کے سلسلے میں بہت مشہور تھا۔ جب کبھی سفر کرتا تو اپنے ساتھیوں کے کھانے پینے کا سامان خود کرتا تھا۔ اس وقت اس شدید جھگڑے کو ختم کرنے کے لیے اس نے ایک حل پیش کیا۔ اس نے سب سے کہا، اے قریش کے لوگوں، اپنا جھگڑا ختم کرنے کے لیے تم یوں کرو کہ حرم کے صفا نامی دروازے جو شخص سب سے پہلے داخل ہو اس سے فیصلہ کرا لو۔ وہ تمہارے درمیان جو فیصلہ کرے اس کو سب مان لے۔ یہ تجویز سب نے مان لی۔ آج کل اس دروازے کو باب السلام کہا جاتا ہے اور یہ دروازہ رکن یمانی اور رکن اسود کے درمیانی حصے کے سامنے ہے۔ اللہ کی قدرت کے اس دروازے سے سب سے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے۔ قریش نے جیسے ہی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا تو پکار اٹھے، یہ تو امین ہیں، یہ تو محمد ہیں، ہم ان پر راضی ہیں۔ پھر ان لوگوں نے اپنے جھگڑے کی تفصیل آپ کو سنائی۔ صحیح تفصیل سن کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک چادر لے آؤ۔ وہ لوگ چادر لے آئے۔ آپ نے اس چادر کو بچھایا، اپنے دستے مبارک سے حجرہ اسود کو اٹھا کر اس چادر پہ رکھ دیا۔ اس کے بعد آپ نے ارشاد فرمایا، ہر قبیلے کے لوگ اس چادر کا ایک ایک کنارہ پکڑ لیں، پھر سب مل کر اس کو اٹھائیں۔ انہوں نے ایسا ہی کیا۔ چادر کو اٹھائے وہ اس مقام تک آگے جہاں حجرہ اسود کو رکھنا تھا۔ اس کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حجرہ اسود کو اٹھا کر اس کی جگہ رکھنا چاہا، لیکن اسی وقت ایک نجدی شخص آگے بڑھا اور تیز آواز میں بولا، بڑے تعجب کی بات ہے کہ آپ لوگوں نے ایک کم عمر نوجوان کو اپنا رہنما بنا لیا ہے، اس کی عزت افزائی میں لگے ہو۔ یاد رکھو یہ شخص سب کو گروہ میں تقسیم کر دے گا، تم لوگوں کو پارا پارا کر دے گا۔ مورخوں نے لکھا ہے کہ یہ نجدی شخص دراصل ابلیس تھا جو اس موقع پر انسانی شکل میں آیا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ نہیں، میں تو فیصلہ اور جھگڑا ختم کرنے والوں میں سے ہوں، اور آپ نے اپنے مبارک ہاتھوں سے حجرہ اسود کو اٹھا کر اس کی جگہ پر رکھ دیا۔ جب کعبے کی تعمیر مکمل ہوگی تو قریش نے اپنے بتوں کو پھر سے اس میں سجا دیا۔ یہ کعبے کی یہ تعمیر جو قریش نے کی چوتھی تعمیر تھی۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے فضل و کرم سے خانہ کعبہ کی زیارت نصیب فرمائے۔ پلیز چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔